अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पाकिस्तान में अब मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं। पाक फजाइया के तैयारों ने परवाज भर ली है। इस वक्त पाक फजाइया के तैयारी कहां कहां पे पहुंचे हुए हैं और किस किस इलाके को सिक्योर कर रहे हैं। इस्लामाबाद में क्या चल रहा है और शहबाज शरीफ को कहां कहां से फोन खड़क रहे हैं। बड़ी अहम खबरें हैं और कुछ खुशखबरियां भी हैं जो इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। डिस्क्लेमर सबसे पहले देता चलो, क्योंकि देखिए ये खबरें जो मैंने आपके सामने रखनी है जेन्युइन खबरें हैं, लेकिन कुछ लोगों को शायद लगे कि पता नहीं कोई पीआर कैंपेन हो रही है। जो लोग मुझे जानते हैं वो तो जानते हैं कि मैं तो जो खबर होती है वही सामने रखता है। ये जाहिर फैक्ट है। अब फैक्ट तो आपको बताने पड़ेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है और सूरत हाल इस वक्त क्या बनी हुई है। शहबाज शरीफ, देखिए उससे पहले एक और डिस्क्लेमर मैं आपको बता दूं, शहबाज शरीफ फार्म 47 के वजीर आजम हैं और पाकिस्तान की हकीकत यह है कि पाकिस्तान के से बाहर दुनिया पाकिस्तान के अंदर जो सिविलियन हुकूमत होती है, असली हो या नकली हो, उसको इतना कोई सीरियस नहीं लेती। जब भी डायरेक्ट राब्ता करना होता है, कोई सीरियस बात करनी होती है, तो फौजी एस्टैब्लिशमेंट को ही किया जाता है। उनको ही पाकिस्तान का हकीकी हुक्मरान जिनके पास ताकत है समझा जाता है। तो ये पहले आपको बता दूं, तो 11 फोन कॉल्स आज शहबाज शरीफ को आई हैं और बड़ी अहम फोन कॉल्स आई हैं। और जाहिर है पाकिस्तान की रेलेवेंस और वो तो है, अगरचे जो माशी तौर पे बुरी सूरत हाल है, माशी सियासी तौर पे अदम इस्तेकाम है, लेकिन पाकिस्तान काश अगर सियासी तौर पे भी तगड़ा होता, माशी तौर पे भी तगड़ा होता, तो आज कुछ और सूरत हाल होती। पहली कॉल जो शहबाज शरीफ को आई है वो बहरीन के बादशाह की आई है। दूसरी कॉल ये बड़ी अहम है, फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन की। और आपको पता है पाकिस्तान के अंदर मैक्रोन को और फ्रांस को जरा वो जो तौहीन अमेज खाकों का मामला था, उस वजह से पाकिस्तान और फ्रांस के ताल्लुकात को ज्यादा अच्छे नहीं रहे। तो उसके बावजूद ये कॉल आना ये बड़ा अहम है। तीसरी कॉल जो शहबाज शरीफ साहब को आई वो रजब तैयब उर्दुगान की थी। चौथी कॉल रोमानिया के प्रेसिडेंट की थी जो शहबाज शरीफ को आई। लेबनान के जो वजीर आजम हैं उनकी नवाफ सलाम, उनकी कॉल आई शहबाज शरीफ को पांचवीं। छठी ऑस्ट्रिया के चांसलर की कॉल आई। सतवीं जो सातवीं कॉल थी ये बड़ी अहम कॉल थी, ये थी सर कीयर स्टारमर जो कि यूके के प्रेसिडेंट है, उनकी। ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम एंटनी अल्बेनीज की कॉल आई शहबाज शरीफ साहब को। जर्मन चांसलर की कॉल आई। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस की कॉल आई और काज़ाकिस्तान के प्रेसिडेंट की भी शहबाज शरीफ को कॉल आई। और इसी तरह से मुख्तलिफ जो सऊदी अरब और बाकी ममालिक हैं उनके पाकिस्तान के साथ राबते जारी हैं। इस वक्त जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं 11 बजे का वक्त है रात का। मुमकिन तौर पे किसी वक्त भी ईरानियन हुकाम और अमरीकी हुकाम पाकिस्तान पहुंच सकते हैं। अमरीकियों की सिक्योरिटी तो पहले से पहुंच गई थी और उनका एक अपना फुल प्रूफ सिक्योरिटी, अपनी गाड़ियां, पूरा कॉन्वाय बुलेट प्रूफ और सारा जो मामला होता है वो है। और इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त रेड जोन का खास तौर पर जो एरिया है वो मुकम्मल तौर पर सील है। अच्छा, एक मामला जरा आपके सामने रख लूं। ईरान अमेरिका बातचीत होते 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 सब कुछ एक दफा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज को भी दोबारा बंद कर दिया गया था। हमलों का सिलसिला भी दोबारा शुरू हो गया था और एयर डिफेंस सिस्टम को भी दोबारा अलर्ट कर दिया गया था। यानी वो सब कुछ जो मामला था वो बिगड़ रहा था और बिगड़ने की वजह थी लेबनान के ऊपर नेतन्याहू के हमले, जिसके अंदर 250 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके थे, सैकड़ों जख्मी हो चुके थे और नेतन्याहू अपना सारा गुस्सा लेबनान पर निकाल रहा था। ईरानी ये कह रहे थे कि भाई जंग बंदी के अंदर लेबनान भी शामिल है, ये हमारी शर्त थी। पाकिस्तान के वजीर आजम ने भी ये ऐलान किया था, लेकिन अमरीकी मुकर गए। जेडी वेंस ने कहा कि नहीं भाई लेबनान शामिल नहीं है। ट्रंप ने कहा, फिर नेतन्याहू ने कहा नहीं भाई हमारा इससे कोई लेना देना नहीं। ईरानियों ने पाकिस्तान से रब्ता किया और उन्होंने पाकिस्तान को बताया कि ये क्या अब आप क्या कर रहे हैं या आपकी कौन सी गारंटीज, और ये तो मुज़ाकरात इस तरह नहीं हो सकते। फिर पाकिस्तानी अमरीकियों से रब्ता किया, फिर ईरान से बयान आया, उन्होंने कहा हम तो मुज़ाकरात में नहीं आ रहे थे, हमें तो लगा था बस सब कुछ अब गया, लेकिन हमने पाकिस्तानियों से रब्ता किया और पाकिस्तानियों ने अमेरिका से बात की। डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को कॉल की और उसके बाद अब खबरें हैं
کہ ڈائریکٹ ٹاکس جو ہیں، اگرچہ حزب اللہ نے کہا ہے کہ ہم ان ڈائریکٹ ٹاکس کو نہیں مانتے، لیکن لبنان اور اسرائیل کے درمیان ڈائریکٹ جو بات چیت ہے جنگ بندی کو لے کر وہ بھی شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ پاکستان کا ایک بڑا کریڈٹ ہے۔ پاکستان، یہ اخبار السعودیہ کی خبر ہے، پاکستان ہیز میڈ significant effort to resolve the dispute between America and Iran regarding the Israeli strike on Lebanon۔ CNN کہہ رہا ہے کہ پاکستان کا اس کے اندر بڑا اہم کردار ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں پاکستانی طیارے پاک فضائیہ کی کہاں پہ ہیں اور کیا صورتحال ہے۔ اس سے پہلے نائب امریکی صدر جے ڈی وینس کی آمد سے قبل خصوصی طیارے کی آمد، خصوصی طیارے کے اندر امریکی وفد کے لیے خصوصی گاڑیاں بھی پاکستان پہنچیں۔ امریکی وفد کی نقل و حرکت کے لیے لائی جانے والی گاڑیاں بلٹ پروف ہیں، طیارے میں خصوصی ایمبولینس بھی شامل ہے، اور ایمبولینس امریکی وفد کی نقل و حرکت کے دوران ساتھ رہے گی۔ اور ظاہر ہے ایرانیوں کو جو جیرڈ کشنر ہے یا اسٹیو ویٹکوف ہے ان پر اعتماد نہیں تھا۔ ایرانیوں نے یہ کہا تھا کہ امریکہ کی اعلیٰ شخصیات ہوں گی تو ہم مذاکرات کریں گے، تو اس لیے آپ جے ڈی وینس بھی آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے جے ڈی وینس کے حوالے سے بھی خبریں تھی کہ وہ نہیں آ رہے، سیکیورٹی ایشو ہے، ان کو خطرہ یہ ہے کہ ان کے میزائل کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اور ظاہر ہے یہ خطرہ جو ہے وہ ایرانیوں کو بھی ہے کہ اگر وہ پاکستان کی طرف پرواز بھرتے ہیں تو کہیں اسرائیل ان کے طیارے پر اٹیک نہ کر دے۔ تو اس لیے پاک فضائیہ نے یہ ڈیوٹی ان کی لگی ہے کہ پاک فضائیہ ان جو ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں ان کو سیکیور کرے گی۔ پاکستانی فائٹر جیٹس spotted over Bandar Abbas, Iran to escort the Iranian delegation to Pakistan safely. Pakistan Air Force has established a protective shield across Iran and Persian Gulf, spotted by fighter jets, protected Iranian delegation. تو بہرحال پاکستان کے جو فضائیہ کے طیارے ہیں، 2 PFK IL-78 ریفیلنگ ٹینکرز ہیں، 3 پاکستان کے C-130 ٹرانسپورٹ پلینز ہیں جو کہ کنگ عبدالعزیز ایئر بیس سعودی عربیہ پر ہے، اور اس طرح بندر عباس جو کہ ایران کی بندرگاہ بڑی اہم، وہاں پر بھی پاک فضائیہ کے جو طیارے جو ہیں وہ پہنچے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کے اندر بھی پاک فضائیہ الرٹ کر دی گئی ہے، اور اسی طرح سے ایرانیوں کو لانے کی ڈیوٹی جو ہے اور مکمل طور پہ سیکیورٹی دینے کی وہ بھی پاک فضائیہ کی حصے میں آئی ہے۔ اور وہ جو لبنان کی وجہ سے معاملات خراب ہو رہے تھے تو اس حوالے سے بھی خبر آ گیا، ٹرمپ urged Netanyahu to tone down Lebanon strike۔ تو ٹرمپ کی جانب سے نتنیاہو کو کال کی گئی کہ یہ جو تم بے شرمی کر رہے ہو، یہ جو تم لبنان پر حملے کر رہے ہو، یہ حملے تم بند کرو۔ اور اسی طرح کیونکہ آج لبنان کے جو وزیر اعظم ہیں ان کی بھی شہباز شریف سے بات ہوئی اور انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا۔ ظاہر ہے پاکستان کا اس کے اندر کردار تو ہے، اب کوئی مانے اصلی حکومت ہے، نقلی حکومت ہے، ڈکٹیٹرشپ ہے، فلانے ڈھمکانے، ہم اس طرف نہیں جائیں گے۔ وہ جو پاکستان میں شروع ہو گیا نا، اس کو فیلڈ فلانے کو جو ہے وہ 2 نوبیل پیس پرائز، شہباز شریف کو نوبیل پیس پرائز دو، وہ جو میاں صاحب گھر بیٹھے ہوئے ہیں جو منہ سے ماسک ہی نہیں اتارتے ان کو بھی نوبیل پیس پرائز دو، فلانے کا بھی ہے، فلانے کا بھی ہے۔ لیکن ظاہر ہے جو خبر ہے وہ خبر تو آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ اور سب سے بڑا لطیفہ کیا ہے اس ساری صورتحال میں؟ پیپلز پارٹی، شہباز شریف صاحب کے ساتھ بلاول زرداری کی کال ہوئی، اور پیپلز پارٹی والے، پیپلز پارٹی خاص طور پہ ایم پی ایز اپنی پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ بھائی وہ کہہ رہے ہیں یہ جو ابنائے ہرموز کھل رہا ہے نا، یہ جو جنگ بندی ہو رہی ہے، اس میں کردار ہے زرداری صاحب کا، اس میں کردار ہے پیپلز پارٹی کا، جو نہ 3 میں نہ 13 میں۔ ٹھیک ہے بھائی، اصلی ہے نقلی، بلکہ اصلی کیا ہے، فارم 47 کا وزیر اعظم ہے، جو بھی ہے اب دنیا کی نظر میں وزیر اعظم ہے، جو بھی کالے ہیں انہوں نے پھر کرنی ہے۔ اب اڈیالہ جیل میں قیدی نمبر 804 کے ساتھ تو اپنی فیملی نہیں مل سکتی، تو پھر ان کے ساتھ کون رابطہ کرے گا؟ تو یہ جو ہے شہباز شریف، اسی کے ساتھ رابطہ کرنا ہے۔ لیکن بلاول زرداری کہاں سے آ گیا اس میں؟ زرداری صاحب کہاں سے آگے جو نہ کسی جگہ پہ رپورٹ ہو رہا ہے، نہ کوئی فون آ رہا ہے، نہ کچھ۔ تو پیپلز پارٹی والوں نے ایک اپنا جو ہے وہ شوشہ چھوڑا ہے، جی زرداری صاحب کا کریڈٹ ہے، زرداری صاحب کا کریڈٹ ہے، اور پی ٹی آئی کا کریڈٹ اس حد تک ضرور ہے کہ اس ساری صورتحال میں پی ٹی آئی نے اسٹیٹ کے ساتھ تعاون کیا ہے۔ لیکن یہ دیکھنا ہوگا یہ معاملہ جب ختم ہو جائے گا پھر اسٹیٹ کتنا پی ٹی آئی کے ساتھ تعاون کرے گی، کیونکہ وہ جو تھے نا کہ اب نہیں مروں گا کسی جنگ میں، اب کی بار عشق عمران میں مارا جاؤں گا، ان کے حوالے سے خبریں یہ ہیں کہ وہ عشق اقتدار میں مارے گئے ہیں، کیونکہ ان کو اقتدار بڑا عزیز ہے، اور پاکستانی کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ظاہر ہے پی ٹی آئی نے تعاون تو کیا ہے، اچھی بات ہے، کرنا چاہیے تھا۔
लेकिन अब वो करते हैं या नहीं करते, क्योंकि इंडिया की जब जंग हुई थी ना, तो पूरे सोशल मीडिया ने अपने मुल्क को, अपनी फौज को सपोर्ट किया था। और फौज के तर्जुमान ने कहा भी था जी शुक्रिया अदा करते हैं, पाकिस्तान के नौजवानों ने बड़ा अच्छा सोशल मीडिया पे सारा बयानिया और सारी सूरत हाल बनाई, फ्रंट लाइन वॉरियर बने हुए थे। और उसके बाद जब जंग खत्म हो गई, फिर पर्चे दर्ज होना शुरू हो गए, फिर वो एक अलग ही तमाशा लग गया। तो बहरहाल अब ये देखना होगा कि बज़ाहिर जो इतनी बड़ी पाकिस्तान की कामयाबी है, तो इसके बाद क्या पाकिस्तान अपने अंदरूनी हालात भी दुरुस्त करता है या नहीं करता, या फिर वो गुरूर और तकब्बर, हमने ये कर दिया, हमने ये कर दिया, इन बातों में लग जाते हैं। फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।